बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि अभी असगर साहब ने ऐलान किया कि ये 20 मिनट का सेशन किश्वर नहीद साहिबा की आबीती के दूसरे हिस्से बुरी औरत की दूसरी कथा का जो अंग्रेज़ी ट्रांसलेशन अभी आया है उसके हवाले से ये एक नशिस्त है। तो सबसे पहले मैं आपा से दरख्वास्त करूँगा कि इस किताब की रुनमाई कर दें। ये एक रिबन बांधा गया है खूबसूरत सा, तो आप अपने हाथों से इसको खोल दीजिए और इसकी रुनमाई कीजिए। ये अब बैठ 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 ये किताब एन अदर स्टोरी ऑफ द बैड वुमन के उन्वान से तर्जमा हुई है और सफ़ीर अवान जो नमल यूनिवर्सिटी में डीन ऑफ फैकल्टी आर्ट्स हैं उन्होंने ये ट्रांसलेट की है। आपाकेश्वर की इससे पहले जो पहली आबीती का पहला हिस्सा था बुरी औरत की कथा 1993 में शाये हुई थी और उसका दूसरा हिस्सा 2021 में शाये हुआ। जो पहली किताब थी उसका भी अंग्रेज़ी तर्जमा हुआ, दुर्दाना सोमरो और अमीना सैयद ने किया, और अब उसके दूसरे हिस्से का भी ये तर्जमा अंग्रेज़ी में हुआ है। आपा ने अपने यादाश्तें जो हैं वो सिर्फ इन दो किताबों में नहीं लिखी, दो किताबें और भी हैं जिनमें उन्होंने अपने हालात ज़िंदगी, अपनी यादें, अपने तजुर्बात, अपने जो जो कुछ मुशाहदात हैं उनको रकम किया है। एक शनासाइयाँ रुसवाइयाँ और एक मुट्ठी भर यादें। तो इस तरह ये चार किताबें हैं जो दरअसल आपा किश्वर की उस ज़िंदगी की जो सारी जद्दोजहद है उसको पेश करती हैं। एक तो मैं गुजारिश करना चाहूँगा, इस किताब के उन्वान से बहुत से लोगों को गलत फहमी होती है कि इस किताब का जो उन्वान है बुरी औरत की कथा क्यों लिखा गया है। तो अक्सर लोग इसको और तरह से लेते हैं। मैं एक थोड़ी सी वजाहत करना चाहता हूँ कि लफ्ज़ जो बुरा है या बुरी है इसके कई मानी हैं। एक मानी ये भी है कि मुखालिफ बनाना, बदनाम करना और रुस्वा करना। किश्वर आपा ने ज़िंदगी भर जो जद्दोजहद की है और जिस तरह जो ताकतवर समाज के इंस्टीट्यूशन हैं, जो रिवायात हैं, जो इदारे, अकदार, ये सब चीज़ें हैं, चूँकि उनको चैलेंज किया और उनके खिलाफ बाकायदा जद्दोजहद की और अपने आप को एक स्ट्रॉन्ग वुमन, एक मजबूत औरत के तौर पर पेश किया, तो उसका जो रद्द अमल आया, तो उस रद्द अमल ने जिस तरह उनके साथ रुसवाई को एक वाबस्ता किया, तो उसको, और दूसरी बात यह कि उर्दू में और दुनिया की तमाम ज़ुबानों में बाज़ लफ्ज़ इन्वर्सिव हो जाते हैं कि वो कहा अपने लिए जाता है लेकिन उससे मुराद वो दूसरा होता है। तो इसलिए इसकी वजाहत ज़रूरी थी। तो लेकिन ये हकीकत में ये किताब भी और इनकी बाकी हिस्से भी एक ऐसी औरत की मुसलसल और एक अनथक जद्दोजहद की किताबें हैं जिसने एक सफ़र शुरू किया एक क़दामत पसंद घराने से और आगे एक रोशन ख्याल और एक तरक्की पसंद एक औरत के तौर पर सामने आई। इस किताब का आगाज़ में भी एक मुजाहिद बरेलवी के होता है उससे आगाज़, जिसमें वो सवाल करते हैं कि आपा आप कैसे मजबूत औरत बनी। इसका जवाब इस किताब में ये दिया गया है, वो मैं आपा से पूछूंगा अगर आप दोहरा देंगी बाद में। लेकिन उसकी बुनियाद ये है कि इन्होंने डर का खात्मा किया। जब तक ये डरी हुई थी ये सहारे तलाश करती थी। यूसुफ कामरान का सहारा तलाश करती थी कि रात को अगर टॉयलेट जाना है तो अकेले नहीं जा सकती थी, अंधेरे से डर लगता था। तो इन्होंने अंधेरे का और डर का सामना किया और उसके बाद जब उनकी 1984 में डेथ हो गई तो फिर शादी नहीं की। और ये लिखती हैं साबिती में भी कि इसकी वजह से वो ज़्यादा मजबूत औरत हुई। और अब बुढ़ापे में भी लिखती हैं कि मैं बुढ़ापे से खौफजदा नहीं हूँ। अगरचे वो बुढ़ापा उनका एक मसला है लेकिन वो उससे खौफजदा नहीं है। अभी कल एक बात हुई थी उसका जवाब मैं इस किताब में तलाश कर रहा था कि बहुत से जो और लोग बूढ़े हो जाते हैं, मर्द भी और औरतें भी, हाथ में तस्बीह पकड़ लेते हैं और मस्जिदों का जो अपनी इबादत गाहों का रुख करते हैं, अपने दिमाग का इस्तेमाल नहीं करते। तो इस किताब में भी लिखा गया है कि मैं इस चीज़ ने मुझे ज़्यादा एक तरह से एक मजबूत बनाया है, अपनी यानी डर का सामना किया, ताकतवरों का सामना किया और उसके बाद तन्हाई का सामना किया, तो उसके नतीजे में एक मजबूत औरत के तौर पर सामने है। दूसरा मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस किताब में इनकी जद्दोजहद को पेश किया गया है
और ये जद्दोजहद महज एक औरत की जद्दोजहद नहीं है, एक जद्दोजहद सिर्फ एक अदीब बनने की जद्दोजहद नहीं है, एक मजबूत औरत बनने की जद्दोजहद, और अपने इर्द गिर्द जितने कमज़ोर लोग हैं, जितने कमज़ोर औरतें हैं या बाकी जो कमज़ोर इंसान हैं, और फिर साउथ एशिया में, फिर दुनिया में, उनको भी एक तरह से बाइख्तियार बनाने की जद्दोजहद। तो इनके यहाँ जो इंडिविजुअलिज्म है, इनफरादियत है, वो अपनी ज़ात तक नहीं है, वो हमेशा अपनी इनफरादियत में एक तरह की इज्तमाहियत को शामिल करती आई हैं। मैंने इस किताब में भी देखा अपने घर के, मतलब इनके वो बहुत सी इन्होंने चीज़ें लिखी हैं जिसमें घर में काम करने वाली औरतें हैं जिनको और तरह से बाख्तियार किया, उनको मजीद बच्चा पैदा करने से रोका, बच्चों की तालीम के लिए, और उनके बहुत से बेशुमार इन्होंने ये वाक़यात लिखे हैं। तो एक तो सबसे पहले ये जद्दोजहद की एक दास्तान है। इसके अलावा एक ये तारीख की किताब भी है, और ये हमारी अदबी तारीख और हमारी जो सियासी तारीख और हमारी जो कल्चरल तारीख है उसकी भी ये किताब है, और उसमें बेशुमार याददाश्तें हैं। आमतौर पर फ़र्क किया जाता है मेमायर में और उसमें आप बीती में। ये मेमायर होता है किसी एक पीरियड से, ये आप बीती होती पूरी लाइफ में, इसमें दोनों का इज्तिमा है। तो इस तरह कई इसमें बहुत सी चीज़ें हैं। मैं अपनी गुफ्तगू यहीं रोकता हूँ और अब चंद सवाल पूछता हूँ। सबसे पहले मैं तहरा इकबाल साहिबा से दरख्वास्त करूँगा कि आपने आपा की इस दूसरी जो जिल्द है इनकी आप बीती की, उसको कैसा पाया? मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि मुझे एक तो किश्वर आपा के साथ बैठने का एजाज़ हासिल हुआ और दूसरा उनकी किताब पर कुछ कहने का। किश्वर आपा ने बुरी औरत की इस्तिलाह को इतना मोतबर कर दिया है, इतना मुस्तनद कर दिया है कि अब हर औरत नए दौर की इस एजाज़ को वसूल करने के लिए तैयार है कि हाँ, मैं बुरी औरत हूँ, मैं भी बुरी औरत हूँ, लेकिन मेरे रास्ते के पत्थर जो है वो किश्वर आपा ने अपने पोरों से नहीं पलकों से चुने हैं। और किश्वर आपा ने जो पहला पत्थर खाया है उसकी लज़्ज़ते दर्द हमें बख्श दी है। और आज ये जो इतनी ख्वातीन और लड़कियां यहाँ मौजूद हैं, तो इसकी एक बड़ी वजह यह है कि किश्वर आपा वो पहली लिखने वाली थी जिसने औरत के वजूद की गवाही दी। आधी गवाही नहीं, पूरी गवाही दी। हम इससे पहले अगर शायरी में देखें तो औरत एक हरजाई, सितमगर, नाजो अदा का मरक्का, या रंडी है या महबूबा है, या ज्यादा से ज्यादा हाली राशतुल खैरी ने उसे माओ बहनों बेटियों के नाम से पुकार लिया, लेकिन बहसियत इंसान वो नहीं है। पहली बार औरत को इंसान का दर्जा देने वाली ये मेरे साथ बैठी हुई अजीम औरत है। हर अदब के लिए या किसी भी किताब के लिए ये एक बहुत बड़ा एहसास होता है कि उसका इम्पैक्ट फैक्टर कितना है। लिख देते हैं हम, बहुत कुछ अपनी वाह वाह करवा लेते हैं, लेकिन दूसरों ने उसको किस तरह कबूल किया। ईश्वर आपा की इस किताब ने जिस तरह के इन्होंने बचपन में जो हालात बताए, जिस तरह के बुर्का पहन के ये मर्दों से यूनिवर्सिटियों में मकालमा करने लगी, जिस तरह के मजाजी खुदा को सजदा करते हुए इन्हें महसूस हुआ कि इस सजदे में कहीं खोट आ गया है, जिस तरह के ये ऐवानों में, वजारतों में, इमारतों में, हुकूमतों में घुस के इन्होंने पर्दादारों को और खिलवत नशीनों को बाहर निकाला और उनकी खिलतें फाड़ी, ये हर औरत का ना हौसला था और ना ही उसके अंदर इतना अज़्म था। ये अज़्म, ये हौसला मुझे दिया और फिर मैंने भी वही कुछ किया जो किश्वर आपा ने किया, और मैं बुरी औरत हूँ एक एजाज के साथ कहती। यकीन कीजिए कि किश्वर आपा जो है अगर हमारे बीच नहीं होती और ये सारे पत्थर वो नहीं खाती तो शायद हमें बहुत सारा वक्त जो है मजीद इसमें लग जाता। किश्वर आपा ने अपनी किताब में लिखा है कि औरत जो है वो या माँ है या बहन है,
یا وہ بیٹی ہے، اس کے علاوہ تو اس کا کوئی نام ہی نہیں ہے. انہوں نے لکھا اس کا کوئی نام نہیں ہے. واقعی عورت کا کوئی نام نہیں ہے، وہ بیٹی ہے، لیکن یہ نام اب ہے. اب آج کی عورت ایک نام کے ساتھ جی رہی ہے، اور اس کا صحرا کشور آپا کے سر بنتا ہے. کشور آپا نے اس دور کو بتایا کہ جب کوئی ہماری بچی جوان ہوتی تھی 11-12 سال کی عمر میں، تو اس کی ماں اسے کہتی تھی کیا کرتوت گھول بیٹھی ہو، اس سے تو ڈوب کے مر جاتی تو بہتر تھا. وہ اپنے جوان ہونے کا اعلان نہیں کر سکتی تھی. آپ کے دور میں وہ چیز نہیں آئی. کیوں نہیں آئی؟ کہ وہ پتھر جو ہے وہ کشور آپا نے کھائے، ان کی نسل نے کھائے، میری نسل نے کھائے، لیکن آپ کے لیے رستے ہموار کر دیے. یہ ترجمہ بہت خوبصورت ہے، لیکن میری یہ خواہش تھی کہ اسے کوئی عورت ہی کرتی تو میرے لیے شاید یہ زیادہ اعزاز کی بات ہوتی. کشور آپا، میرے بس میں ہو تو میں آپ کے ہاتھ چوم لوں کہ ان ہاتھوں نے جو کچھ لکھا، اس نے ہمیں عورت ہونے کا ایک اعزاز اور ایک فخر عطا کر دیا. آپ کا بہت بہت شکریہ. شکریہ. ابھی بری عورت کا ذکر ہوا تو کشور آپا کے یہاں یہ جتنے الزامات سماج کی طرف ملتے رہے، انہوں نے ان الزامات کو ایک میڈل کے طور پر سجایا. صرف بری عورت نہیں، یہ ہم گناہ گار عورتیں، جن عورتوں کو گناہ گار کہا جاتا. اور اس نظم میں آپ دیکھیں کہ گناہ گار کا مطلب ہی بدل گیا ہے. ایک تو اس نظم کی کریٹیوٹی کی وجہ سے کہ اس میں جو گناہ گار عورتیں ہیں وہ اس کے بالکل برعکس ہے. تو اگر گناہ گار عورتیں یہ ہوتی ہیں تو جیسا کہ طاہرہ اقبال صاحبہ نے کہا، تو پھر وہ سب عورتیں گناہ گار ہیں جنہوں نے سماج کے خلاف جد و جہد کی، جنہوں نے بے اختیار کو با اختیار بنایا، جنہوں نے غلامی کی داخلی اور خارجی نظر نہ آنے والی زنجیروں کو توڑا. آپا، اب میں آپ سے باقی صرف 2 سوال کرنا چاہتا ہوں. ایک تو اس کے ترجمے پہ کے حوالے سے کہ بنیادی طور پر چونکہ یہ ترجمہ ہے تو چند ایک سوال صرف ترجمے کے حوالے سے میں بھی اس کے بعد، لیکن پہلے میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ نے یہ جو آپ بیتی کا دوسرا حصہ لکھا ہے، تو یہ 20ویں صدی کا آپ نے کہا کہ 10 سال پچھلی صدی کے، یعنی 90 سے لے کر 2000 تک، اور اس کے 20 سے 30 سال. لیکن میں دیکھتا ہوں کہ اس کتاب میں آپ اس سے پیچھے بھی بہت جاتی ہیں، جنرل ضیاء کا بھی ذکر کرتی ہیں، پیچھے کا زمانہ بھی. تو وہ 30 سالوں کے ساتھ آپ کی جو یادداشت ہے وہ مطلب صرف ان 30 سالوں تک محدود نہیں رہتی، وہ پیچھے بھی ایک چلی جاتی ہے. تو پیچھے دیکھے بغیر آپ آگے نہیں دیکھ سکتے. پیچھے دیکھنے کا یہ مطلب ہے کہ میں اپنی جتنی سینئرز ہیں، میل میں انکلوڈ، اور عورتیں اور مرد دونوں، جنہوں نے بہت مشکل زمانوں میں لکھنا شروع کیا، پھر مجھے اینی آپا کو دیکھنا پڑتا ہے، پھر مجھے ان کی والدہ کو دیکھنا پڑتا ہے، پھر مجھے امرتا پریتم کو دیکھنا پڑتا ہے، پھر مجھے فروغزاد کو دیکھنا پڑتا ہے. اس طرح میں کہاں نہیں جاؤں. جس ملک میں بھی جاتی ہوں وہاں، ایون میں آپ کو بتاؤں کہ ساؤتھ امریکہ کے ملکوں میں جیلوں میں گئی ہوں، عورتوں کی جیلوں میں گئی ہوں، اور وہاں پتہ چلتا تھا کہ ایک مرد نے اس کے ساتھ عشق کا بہانہ کر کے اس کو منشیات دے دیے اور خود نکل گیا، اور وہ جیل میں پڑی ہوئی ہے. اس طرح کی ہمارے یہاں بھی ساری عورتیں، سب لوگ ہیں. کسی کو زبان دینے کے لیے تجربہ بھی ضروری ہے. تجربہ اس لیے ضروری ہے کہ ہم پردہ ڈال دیں. جو جیسے پنجابی کی پروگرام ہو رہا تھا، پردہ ڈالنے کا برانڈ دے، ناگل کر. ریپ کی آج بات کرتے ہیں. ہمارے گھروں میں بہت ریپ ہوتے تھے، بہت کچھ ہوتا تھا، لیکن ڈھکن ڈھکنا کرتے رہتے تھے. میں نے تو صرف ایک ذرا سا ڈھکن اٹھایا ہے. ابھی تو بہت سے پردے پڑے ہوئے ہیں. مجھے یقین ہے میری نوجوان نسل، میری بچیاں قلم کو اپنا ہتھیار بنائیں گی، اور اس کے ذریعے سے یہ بتائیں گی کہ ان کے اوپر کیا بھی تھی، اور انہوں نے کیسے اپنے آپ کو کھڑا کرنا سیکھا. اور پھر اس عمر پہ آ گئی کہ میں ہاتھ پکڑ کے بھائیوں کا، بہنوں کا، بچیوں کا چلتی ہوں، تو مجھے اچھا لگتا ہے. مجھے بالکل نہیں محسوس ہوتا کہ میں بوڑھی ہو رہی ہوں. مجھے انسان کا
دماغ اللہ سب کو سلامت رکھے. دماغ کو آپ تازہ رکھنے کے لیے مسلسل پڑھنا, مسلسل لکھنا, اور مسلسل یہ غور کرنا کہ یہ قدرت کیا ہے, آسمان کیا ہے, زمین کیا ہے, ان میں رہتے ہوئے میری مجبوریاں کیا ہیں, میری حالات کیا ہیں. میں بہت کچھ لکھ سکتی تھی, لیکن بہت کچھ اس لیے نہیں لکھا کہ وہ باتیں جو سمجھ جاتی ہیں, جو سب ہم ایک دوسرے سے کہتے ہوئے سمجھ جاتے ہیں. اچھا, مجھے یاد آتا ہے کہ میں بتا رہی ہوں کہ ہم 10ویں کلاس پاس ہو کے پتہ نہیں 11ویں میں آ گئے تھے, تو ہم مانو بازار نیا نیا کھلا تھا, تو ہم آ گئے, تو ہم ایک دوسرے سے 3-4 لڑکیاں ہم گئے, تو ہم نے دکان پہ ایک پہ گئے جہاں پتہ چلا کہ یہاں بریزرز ملتی ہیں. تو ہمیں یہ نہیں کہنا تھا, ہم نے کہا آپ کے پاس کچھ وہ ہے, نیچے منہ کر کے, آپ کے پاس کچھ وہ ہے جو نیچے پہنتے ہیں, اس سے بھی آنکھیں نیچے کر کے کہا جی ہے, اس کے لیے چاہیے, میں نے ہمارے لیے چاہیے. اچھا, تو اس نے دراز کھولی, دراز میں سے کوئی چیز نکالی, اس کو تھیلے میں ڈالا, ہمیں پکڑا دیا اور ہم نے پیسے پکڑائے آگے. آج آپ دیکھیں جہاں برغیاں لٹکی ہوتی ہیں وہاں بریزر بھی لٹکی ہوتی ہے. تو کتنا معاشرے نے اپنے آپ کو برا کیا ہے یا اوپن کیا ہے یا خراب کیا ہے, یہ سب چیزیں تو آپ لوگوں کو جج کرنے کی ہے. تو اصل چیز یہ ہے کہ برائی کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے, برائی کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. سب سے بڑی بات یہی ہے. میں شکر گزار ہوں ناصر کی اور طاہرہ کی کہ یہ میرے ساتھ کھڑے ہو کے اس لیے کھڑے ہیں کہ ہم انسان ہیں, عورت مرد نہیں ہے. اور ہمیں یہ بھی بتانا ہے, جو میری دوستوں میں سے جو بیٹھی ہوئی ہیں سب ہیں, یاسمین شاید ان کے پاس کچھ کتابیں ہیں جو کچھ خریدنا چاہیں وہ ان کے پاس ہے, وہ آپ لے لیں, 1,000 میں وہ کتاب دے رہی ہے. بس یہ آخری 2-4 منٹ ہے صرف. ہاں, اب چونکہ یہ کتاب ترجمہ ہے, اور جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا سفیر عوام صاحب نے ترجمہ کیا ہے, ترجمہ اچھا ہے, ترجمہ برا نہیں ہے, لیکن اس میں اگر بہتری کی گنجائش تھی, مثال کے طور پر بہت ایک ڈیٹیلڈ انٹروڈکشن, چونکہ اس کے جو ریڈر ہیں, جو پوٹینشیل ریڈرز ہیں جن کے لیے یہ لکھی گئی ہے, وہ ہو سکتا ہے بہت سے لوگ آپا کو نہ جانتے ہوں جس طرح اردو دنیا جانتی ہے, تو ان کے لیے ایک تفصیلی انٹروڈکشن جس میں آپا کا ہوتا اور تھوڑا سا اس کو ایویلویٹ بھی کیا جاتا ہے اس آبیتی کو. پھر اس کے ساتھ اس میں اتنے زیادہ نام آئے ہیں, اتنی کتابوں کے نام آئے ہیں جن سے جو انگریزی ریڈر بالکل واقف نہیں ہوگا, تو ان کے اگر تھوڑی سی نیچے فٹ نوٹ کے دے دیے جاتے اور ان کی مختصر ایک وضاحت کر دی جاتی تو یہ کتاب کہیں زیادہ مفید ہو سکتی تھی. اتنی بڑی ہو رہی تھی. ہاں, تو 37 چیپٹرز پر مشتمل یہ کتاب بہرحال ترجمہ ہوئی ہے. تو میں آخری سوال آپا سے پوچھنا چاہتا ہوں, چونکہ یہ آپ کے شہر میں ہی رہتے ہیں, آپ کے ساتھ وہ یقیناً رابطے میں رہیں گی, تو کیا آپ اس ترجمے سے مطمئن ہیں یا پھر اس کے ترجمے کے حوالے سے کچھ کہنا چاہیں؟ دیکھیے, علامہ اقبال یا فیض صاحب کا ترجمہ بھی جو ہے مطمئن نہیں تھے کوئی بھی. مطمئن ہونا تو موت بھی ہوتی ہے ایک طرح سے, تو اس سے ریکریٹ کرنے کی کوشش کی ہے. اب جو طاہرہ نے کہا کہ کسی خاتون کرتی, تو بات یہ ہے کہ پہلے ایک خاتون نے کیا تھا, ہمیں یہ بھی تو تجربہ کرنا تھا کہ مرد ان لفظوں کو کیسے سمجھتا ہے جو لفظ میں استعمال کرتی ہوں. لیکن میں یہ لفظ میرے نہیں ہیں. آپ کو یاد کراؤں, یہاں بیٹھیے کہ 80 بریاں میں لوگ کو شاہ حسین نے کہا تھا, اور وہاں اس پہ میں نے ایک بڑی نظم لکھی ہوئی, طویل نظم میں نے لکھی ہوئی ہے. تو یہ لفظ جو ہے نا مجھے شاہ حسین نے سکھایا, اور شاہ حسین اور مائیں نہیں, بس کیا بتائیں. آپ نے کتاب دیکھیں گی تو آپ لوگوں کو اندازہ ہوگا کہ میں شاعر ہونے کے ناطے میں مختصر لکھتی ہوں, فکروں میں بہت سی باتیں بیان کر جاتی ہوں, جو آپ لوگوں کو یہی سیکھنا ہے کہ ایک بات کو بیان کرنے کے لیے لمبی تقریر کی ضرورت نہیں ہوتی, ایک فقرہ کافی ہوتا ہے. بہت شکریہ. اس کے ساتھ سیشن کا اختتام ہوتا ہے. جیسا کہ آپ نے بتایا کہ یہ کتاب کی کاپیاں یاسمین حمید صاحبہ کے پاس موجود ہیں, اب وہ جانے کتنا ڈسکاؤنٹ دیتی ہیں اور جو خریدنے والے جانتے ہیں. آپ سب کا بہت شکریہ.